प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह यीशु के जलाली फाते और कदूस नाम में आप सबों की सलामती हो। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे, ब्लेस करे और अपने चेहरे का नूर हमेशा आप सबों पर जलवागर फरमाए। मेरे सीसो, आज हम अपनी रूहानी ग़िज़ा, अपनी कांट और छांट, अपनी तरबियत के लिए खुदावंद के कलाम में से देखेंगे लफ्ज़ बुढ़ा और बुजुर्ग के मतलब को। लफ्ज़ बुढ़ा और बुजुर्ग हो सकता है आप भी सोचते हो कि लफ्ज़ बुढ़ा और बुजुर्ग दोनों ही उस शख्स के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं जिसने बहुत उम्र पाई है, जिसका सर सफ़ेद हो चुका है। कलाम खुदा की रोशनी में रहकर हम सीखेंगे कि इन दोनों के क्या मायने हैं। मेरे साथ अपनी कांट और छांट के लिए निकालें पहला तीमुथियुस उसका चौथे बाब की 6वीं आयत से लेकर बाब के 8वीं आयत तक। कलाम खुदा में यूं मरकूम है, अगर तू भाइयों को ये बातें याद दिलाएगा तो मसीह यीशु का अच्छा खादम ठहरेगा और ईमान और उस अच्छी तालीम की बातें जिसकी तू पैरवी करता आया है परवरिश पाता रहेगा। लेकिन बहुधा और बुड्ढों की सी कहानियों से किनारा कर और दीनदारी के लिए रियाजत कर, क्योंकि जिस्मानी रियाजत का फ़ायदा कम है लेकिन दीनदारी सब बातों के लिए फ़ायदेमंद है, इसलिए कि अब की और आइंदा की ज़िंदगी का वादा भी इसी के लिए है। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद के कलाम का पढ़ा और सुना जाना भाई से बरकत ठहरे। कलाम मुकद्दस में से हमने देखा है, जब हम कलाम मुकद्दस को बगौर पढ़ते हैं तो कलाम मुकद्दस हमें सब बातें वाज़िया कर देता है। कलाम मुकद्दस में लिखी हुई एक एक बात हमारी तरबियत के लिए है, लेकिन ज़रूरत इस बात की है कि हम उसे गौर से पढ़ें और समझें। खुदा का कलाम क्या फरमा रहा है, लेकिन बहुदर बुड्ढों की सी कहानियों से किनारा कर। ये बड़े सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए जा रहे हैं, बहुधा और बुड्ढों की सी कहानियों से किनारा कर। लेकिन दीनदारी की रियाजत जो है वो फ़ायदेमंद है। खुदा का कलाम फरमाता है जिस्मानी रियाजत का फ़ायदा कम है। इसका मतलब यह है कि जिस्मानी कुव्वत का फ़ायदा कम है लेकिन रूहानी कुव्वत का फ़ायदा हमें ज़्यादा है। जिस्मानी तौर पर हम बढ़ते तो जाते हैं, साल ब साल हमारी उम्र ज़्यादा होती जाती है, दिन ब दिन हम बढ़ते जाते हैं, हमारे सर सफ़ेद हो जाते हैं, हमारी उम्रें कहाँ को पहुँच जाती हैं, लेकिन उनका फ़ायदा नहीं है। इसलिए खुदा का कलाम फरमाता है बहुदर बुड्ढों की सी कहानियों से किनारा कर। रूहानी तौर पर खुदा का कलाम फरमाता है तरोताज़ा हो जाएं, रूहानी तरक्की करें। और जो शख्स रूहानी होगा, जो शख्स रूहानी तरक्की करेगा, उसी के लिए ये वादा है, अब्दी ज़िंदगी उसी की है। बुड्ढों और बहुधा लोगों के लिए अब्दी ज़िंदगी का वादा नहीं है। खुदा उनका कलाम फरमाता है हमें साफ और वाज़ेह। कभी कभार ऐसा होता है हम अपनी उम्र में बढ़ते जाते हैं लेकिन हम बुढ़े ही रहते हैं, हम बुजुर्ग नहीं होते। हमें समझ में जवान बनने की ज़रूरत है। वो शख्स बुढ़ा है जो कलाम की रोशनी में नहीं चलता, जो रूहानी तौर पर तरोताज़ा नहीं, जिसमें रूखे फल नहीं, रूखी नेमतें नहीं हैं। लेकिन वो शख्स चाहे उम्र में कम है लेकिन खुदावंद में बढ़ता है, रूहानी तौर पर तरोताज़ा है, समझ में जवान है, तो वो शख्स बुजुर्ग है। बुजुर्ग जो अल्फाज है वो इज्जत के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और वो बहुधा और बुढ़ा शख्स जो गली के कोने पे बैठकर ताश खेलता है, शराबें पीता है, नशा करता है, मारपीट करता है, गाली गलोच करता है, वो शख्स चाहे 100 साल का हो जाए वो बुढ़ा है, क्योंकि उसने खुदा यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल नहीं किया। जो शख्स मसीह यीशु को अपनी ज़िंदगी में ले लेता है, ईमानदार होता है, अच्छा खादम होता है, वो शख्स बुजुर्ग होता है। हम देखते हैं कलाम मुकद्दस की रोशनी में एक हवाला मेरे साथ देखें, लूका की इंजील उसका पहला बाब और पहले बाब की 15वीं आयत में लिखा है, क्योंकि वो खुदा के हजूर में बुजुर्ग होगा और हरगिज़ न मैं न कोई और शराब पिएगा, अपनी माँ के बातन ही से रूहुल कुद्दस से भर जाएगा। ये यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले की बाबत कहा गया है कि वो शख्स बुजुर्ग होगा
ہرگز میں نہ کوئی اور شراب پیے گا، اپنی ماں کے باطن ہی سے روح القدس سے بھر جائے گا۔ یہ شخص پیدا تو بچہ ہی ہوا تھا، لیکن اس کے لیے لفظ کیا استعمال ہوا کہ وہ بزرگ ہوگا۔ کیوں بزرگ ہوگا؟ اپنی صفات کی وجہ سے۔ وہ روح القدس سے بھرا ہوا ہوگا، وہ نہ کوئی میں پیے گا نہ شراب پیے گا، بلکہ وہ ایک مکمل روحانی شخص ہوگا۔ خدا یسوع مسیح کے حق میں بھی کہا گیا تھا کہ وہ بزرگ ہو کر خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا۔ خدا یسوع مسیح بھی ایک بچے کی صورت میں پیدا ہوئے، بچے تھے، لیکن کہا گیا کہ وہ بزرگ ہوگا۔ یوحنا بپتسمہ دینے والے کی بابت بھی کہا گیا کہ وہ بزرگ ہوگا، یہ نہیں کہا گیا کہ وہ بڈھا ہوگا۔ اس لیے میرے عزیزو، خدا کا کلام ہر بات ہمیں سکھاتا ہے، بس ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اس کا بغور مطالعہ کریں اور جانیں۔ یوحنا بپتسمہ دینے والا بہت سارے لوگوں سے چھوٹا تھا۔ خدا یسوع مسیح کی زمینی خدمت 33.5 برس کا تھا بس، لیکن بزرگ ہوگا، خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا، روحانی ہوگا۔ یوحنا بپتسمہ دینے والا بھی روحانی ہوگا، بزرگ ہوگا۔ آج بے شمار لوگ بڈھے تو ہو جاتے ہیں لیکن بزرگ نہیں ہو پاتے، روحانی طور پر وہ نئے نہیں ہوتے۔ خدا ان کا کلام فرماتا ہے، جب ہم تموتھیس اس کا 5واں باب اور 5ویں باب کی 17ویں آیت پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے، جو بزرگ اچھا انتظام کرتے ہیں، خاص کر وہ جو کلام سنانے اور تعلیم دینے میں محنت کرتے ہیں، دو چند عزت کے لائق سمجھے جائیں۔ ان کی ایج معنی نہیں رکھتی، ان کی عمر کا کوئی مطلب نہیں اس کے ساتھ، لیکن وہ بزرگ ہوں گے جو خداوند کے بندے ہوں گے، ان کی عمر جتنی بھی ہو۔ ہم دیکھتے ہیں کلام مقدس میں سب سے زیادہ لمبی عمر پانے والا شخص متوسیلہ 969 برس تک جیتا رہا، لیکن کلام مقدس بس یہ بتاتا ہے کہ اس شخص نے روح زمین پر لمبی عمر پائی، لیکن اس شخص کا کوئی بھی روحانی کام کلام مقدس میں درج نہیں۔ عمر پائی لیکن کوئی روحانی کام نظر نہیں آیا۔ ہم اس کے برعکس دیکھتے ہیں کہ بہت سارے ایسے نبی گزرے جنہوں نے اس سے کم عمر پائی، لیکن روحانی طور پر وہ جوش سے بھرے تھے، روحانی طور پر وہ تر و تازہ تھے۔ اس لیے ہمیں بڈھا نہیں بلکہ ہمیں بزرگ کہلانا ہے، اور بزرگوں جیسی باتیں بھی ہمارے اندر ہونی چاہیے، بزرگوں جیسی صفات ہمارے اندر ہونی چاہیے۔ ہم دیندار ہونے چاہیے، مرد خدا ہونے چاہیے، مرد خدا اور مرد خاتون ہونا چاہیے۔ ہمیں ایک عورت کو مرد خاتون ہونا چاہیے، ایک مرد کو مرد خدا ہونا چاہیے، تب ہی ہم بزرگ ہو سکتے ہیں۔ اور بزرگوں کے صفات ہمارے اندر ہونی چاہیے، روحانی پھل، روحانی نعمتیں ہمارے اندر ہونی چاہیے۔ اور بزرگوں کے لیے ہم جب دیکھتے ہیں کہ بزرگوں میں کیا کیا صفات ہونی چاہیے، تو کلام خدا میں درج ہیں کہ جو بزرگ ہیں نہ تو وہ گالی گلوچ کرنے والا ہونا چاہیے، اچھی تعلیم و تربیت کرنے والا ہونا چاہیے، ایماندار ہونا چاہیے، نشے میں شور و گل مچانے والا نہ ہونا چاہیے۔ یہ بزرگوں کی صفات ہے۔ عمر کے معنی نہیں، سمجھ میں جوان بننے کی ضرورت ہے۔ حبشی خواجہ کا ہم دیکھتے ہیں ذکر کلام مقدس میں، پتہ نہیں کتنے سالوں سے وہ جا رہا تھا یروشلم میں عبادت کے لیے، عبادت پڑھتا جا رہا تھا لیکن سمجھتا نہیں تھا۔ فلپس نے اسے سمجھایا اور وہ سمجھ گیا، اور اسی وقت اس نے توبہ کی اور مسیح یسوع کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کیا۔ اس لیے سمجھ میں جوان بنے، بڈھے نہیں، بزرگ بنے۔ اور آئندہ جب بھی یہ الفاظ استعمال کرے کسی کے لیے بڈھا یا بزرگ، تو اس کی صفات کو دیکھ کر پھر ان کے لیے یہ الفاظ استعمال کریں۔ خداوند ہم سب کو توفیق بخشے کہ ہم اپنے الفاظ کا چناؤ کرتے ہوئے لوگوں کے صفات کے مطابق استعمال کریں، اور خداوند سے دعا ہے خداوند ہم سب کو بزرگ بننے کی توفیق عطا فرمائے۔